अस्सलाम वालेकुम। हमारा नावल है यारम, जिसे लिखा है सुमेरा अहमद ने, और आज हम अपने नावल का 5वां हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं। तो चलें शुरू करते हैं। एक दिन यूनिवर्सिटी से 15 मिनट की वॉक पर वाक़या कैफ़े के सामने से उसका गुज़र हुआ। वो यहाँ पहले भी आ चुकी थी, लेकिन उसे जवाब दिया गया था कि उन्हें ज़रूरत नहीं है। अब ज़रूरत है का बोर्ड कैफ़े के सामने रखा था। उसने पहले कैफ़े में बैठकर कॉफ़ी पी, फिर काउंटर तक आई। इसे यहाँ काम तो फ़ौरन ही मिल सकता था, लेकिन सिर्फ एक मसला था, और काफ़ी बड़ा मसला था। जो वेट्रेस इसे नज़र आ रही थी, उन्होंने घुटनों तक स्कर्ट पहन रखा था, जो एक मशहूर कॉफ़ी के लेबल जैसा था, यानी कंपनी का चलता फिरता इश्तहार थी। उसे इश्तहार से कोई मसला नहीं था, लेकिन वो ये स्कर्ट तो नहीं पहन सकती थी, और जो हालात जा रहे थे उनको मद्देनज़र रखते हुए वो इस वाहिद नज़र में आने वाले ज़रूरत है कि मौके को हाथ से जाने भी नहीं दे सकती थी। उसने काउंटर के पीछे बैठे दराज कद फरबही माइल गोरे चिट्टे अंग्रेज़ से बात की। उसने अमरहा से चंद सवालात पूछे और इसे हाँ कह दिया। वो खुश होने की बजाय दुख से इसे देखने लगी, यानी नौकरी मिली भी तो कौन सी, जिस पर शायद अभी इनकार हो जाए जब वो इसकी अगली बात सुनेगा। मुझे इस काम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर मुझे ये नौकरी ना मिली तो मेरा मुस्तकबिल बहुत बुरी तरह से तारीक हो जाएगा। उसने अपनी तरफ अंग्रेज़ को जज्बाती करने की कोशिश की। मैंने तुम्हें काम पर रख लिया है। मैं ये ड्रेस नहीं पहन सकती, मैं जीन्स पर यह शर्ट पहन लूँगी बस। उसने वेट्रेस की शर्ट की तरफ इशारा किया। तुम्हें इतना एहतमाम करने की ज़रूरत नहीं, तुम जा सकती हो। इस दुनिया के रोशन मुस्तकबिल के लिए क्या आप सिर्फ इस नामुकम्मल ड्रेस को नज़रअंदाज करके तालीम हासिल करने के लिए कोशिश करती इस लड़की पर एक एहसान नहीं कर सकते? दुनिया का हर इंसान इल्म हासिल करने वाले की इज़्ज़त करता है। मुझे सिर्फ अपने रोशन मुस्तकबिल की फ़िक्र है। आप किस मज़हब के मानने वाले हैं? उसने उसे घूरा। यूरोप में कभी भी किसी से भी इतनी जल्दी उसके मज़हब के बारे में नहीं पूछ सकते, वो बुरा मान जाते हैं। मैं यहूदी हूँ। अमरहा की सीटी गुम हो गई। वो यकटक इसे देखती रही। मुझे घूरना बंद करो और जाओ यहाँ से। देखिए जनाब, अगर आप मुझे काम देंगे तो सब आपकी तारीफ़ करेंगे कि एक यहूदी ने एक मुस्लिम का एहतराम किया, इसकी अखलाकियात का ख्याल रखा, वगैरह वगैरह। ये वगैरह वगैरह क्या है? मज़ीद तारीफ़ और तारीफ़ सब आपको अपने सरांखों पे बिठाएंगे, लेकिन मुझे अपनी कुर्सी पे बैठना ही अच्छा लगता है। फिर भी ज़रा सोचिए, ये यूनिवर्सिटी एरिया है, स्टूडेंट्स आपकी किस कदर इज़्ज़त करेंगे। हो सकता है, बल्कि मुझे तो यकीन है कि सालाना कॉन्वोकेशन डे पर आपको ख़ास मदऊ किया जाएगा और आप तकरीर भी करेंगे। ऐसा दिन आपकी ज़िंदगी में दोबारा कभी नहीं आ सकता। मुझे कॉन्वोकेशन में जाने से कोई दिलचस्पी नहीं। जब आप जाएंगे तब आपको ये बहुत दिलचस्प लगेगा। वो काउंटर पर बाएँ हाथ की चारों उंगलियों से बजाने लगा और इसे मज़ीद दिलचस्पी से देखता रहा। इसकी नीली आंखें मज़ीद नीली हो गईं। मैंने सुना था अंग्रेज़ बहुत रहम दिल होते हैं। मैं पॉलिश हूँ, मुझे अंदाज़ा था, लेकिन पॉलिश तो दुनिया भर में इंसान दोस्त मशहूर हैं, इखलाकियात की पासदारी करने वाले, इंसानी खिदमत में सबसे पहले आने वाले और मदद के लिए कभी न पीछे हटने वाले। तुम्हारे ज़ुबान हमेशा ऐसे ही चलती है? नहीं, लेकिन जो कॉफ़ी मैंने अभी आपके यहाँ से पी है, इसके बाद से कॉफ़ी ज़्यादा आप मुझे 1 हफ़्ते का ट्रायल पर रख सकते हैं। इससे क्या होगा? मैं शर्त लगा सकती हूँ, जब लोग मुझे एक मुस्लिम लेडी को फुल ड्रेस में देखेंगे तो वो इस तरफ खींचे चले आएंगे कि ये एक इंसान दोस्त का कैफ़े है। यहाँ के मालिक ने इंसानियत के लिए नाम नहाद असूलों को तोड़ दिया। क्या वाकई? वो दोनों हाथों की उंगलियों से काउंटर बजाने लगा। बिल्कुल, आजमा कर देख लें। ये कहते अमरहा की नज़र उतारी जानी चाहिए थी। ठीक है, कल से आ जाना, तुम्हें असल का 50% मिलेगा। मुझे मंजूर है। वैसे आपको ये अंदाज़ा होगा ही कि रोज़ाना इस कैफ़े में कितने लोग आते हैं। अमरहा की जहानत बढ़ती जा रही थी। मैं 10 साल से कैफ़े चला रहा हूँ। साल में सिर्फ एक बार आने वालों को पहचान लेता हूँ। मेरा मतलब, कल अगर ज़्यादा लोग आए तो मुझे मालूम हो जाएगा। वो आंखों को अंदर की तरफ ले जाकर मुस्कुराया और ये मुस्कुराहट उस पर जम कर रह गई। वो घर गई तो उसने शर्ली, अज़रा वगैरह सब से कह दिया कि कल हर सूरत वो खुद अपने दोस्तों को लेकर इसके कैफ़े आ जाएं। चारों ने आने का वादा कर लिया, सिवाय हाना के, और उन्होंने इसे यकीन दिलाया वो कोशिश करके अपने 1 या 2 दोस्तों को भी साथ ले आएंगी। सुबह वो, दाइम और नवाल भी गई। इन्हें सब सच बता दिया। दाइम कितनी ही देर बेयकीनी से इसकी शक्ल देखता रहा। तुमने किस कदर चालाकी से यह सब किया है ना?
करना पड़ा। उसने कंधे उचकाए। मैं अपने हम जमातों को और दोस्तों को भी कह देता हूँ। कितने दिन का ट्रायल है? 1 हफ्ते का। अगर रोज़ 8-10 लोग आएँ तो 8-10 तो कम है। आखिरी रोज़ तक मैं तुम्हें 40 कर दूँगा। ये ठीक है। और फिर यूँ पहले दिन 10, दूसरे दिन 15, फिर 18, 20, 25 और आखिरी दिन 3 कम 50 स्टूडेंट्स वहाँ कॉफ़ी पीने गए। और मज़े की बात यह कि उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस की हद ही कर दी। वो कॉफ़ी पीने जाते, काउंटर तक आते जाते, कितने नोबल इंसान हैं आप, मुस्कुरा कर कहा जाता। आपने एक मुस्लिम खातून को बग़ैर किसी इम्तियाज़ के नौकरी दी। आप जैसे इंसान दोस्त लोग आजकल कहाँ मिलते हैं। हम सब ज़रूर अपने प्रोफेसर से आपकी तारीफ़ करेंगे। आपको हमारे कॉन्वोकेशन डे पर ज़रूर आना चाहिए। बहुत फरिश्ता सिफ्त हैं आप। ऐसी सिफ़ात आजकल नापैद हैं। अब हम हर रोज़ सिर्फ यहाँ ही आया करेंगे कॉफ़ी पीने। 6 दिन हर परफॉर्मेंस के साथ साथ वो मुस्कुराता रहा। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ड्रामे देखे, लेकिन इन 6 दिनों में जो यूनिवर्सिटी वालों ने मेरे कैफ़े में ड्रामा सेशन किया वो सबसे शानदार रहा। वो दंग खड़ी काउंटर पे हाथ रखे इसे हंसते हुए देखती रही। इसका तो ख्याल था इसका प्लान कामयाब रहा, लेकिन ये क्या? तुम एक कारोबारी इंसान को उल्लू नहीं बना सकती। राइट, इसने कमज़ोर सा राइट कहा। पर तुम एक कारोबारी इंसान को मुतासिर ज़रूर कर सकती हो। राइट, वो मुस्कुराने लगी। देखो मिस अखरोट, मैं तुम्हें यहाँ ऐसे नहीं रख सकता। वो एकदम संजीदा हो गया और अमरहा भी। इसकी खुशी उड़नछू हो गई। कॉफ़ी कंपनी इस ड्रेस के लिए मुझे पे करती है और इस कैफ़े के 50% मालकाना हकूक़ कंपनी के पास ही हैं। लेकिन क्योंकि मेरी दिलचस्पी बढ़ गई है कि मैं यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन में बुलाया जाऊँ, तो मैं तुम्हें आर्जी तौर पर यहाँ रख सकता हूँ जब तक तुम्हें कहीं और नौकरी नहीं मिल जाती। तुम यहाँ काम कर सकती हो, लेकिन अगर कंपनी ने एतराज़ किया तो मुझे तुम्हें फ़ौरन निकालना होगा। कंपनी एतराज़ नहीं करेगी, वो खुशी से निहाल होकर बोली। क्यों? तुम्हें कैसे पता? मैं दुआ करूँगी कंपनी एतराज़ ना करे। तुम ये दुआ क्यों नहीं करती कि तुम्हें कहीं अच्छा सा काम मिल जाए? वो भी कर रही हूँ साथ साथ, लेकिन फ़िलहाल मुझ पे यही दुआ वाजिब है कि कंपनी एतराज़ ना करे। वो इसे देखते हुए नरमी से मुस्कुरा रहा था। और मुझे अखरोट मत कहिए, आप मुझे चलगोज़ा कह सकते हैं, क्योंकि चलगोज़ा मुझे बहुत पसंद है। वो खुशी से बोलती ही जा रही थी। कैफ़े से बाहर मैनचेस्टर की सड़कों पर उड़ने वाली रात इस रात बहुत रोशन थी। जब स्याही सफ़ेद हो जाए, रातें रोशन हो जाएं, तो ज़िंदगी की शाखों से नई कॉम्पलें फूटती हैं, खुशबू देती हुई, फूलों और फलों से लदी हुई। वो काम से भी लग गई और क्लासेस में भी मसरूफ़ हो गई। साथ ही इसने भी नूडल्स खाने शुरू कर दिए। अपनी पहली तनख्वाह से इसने सबसे पहले हाना की पसंद के नूडल्स का बड़ा पैकेट लिया जो वो 2 हफ्ते तक खा सकती थी। साथ ही अंडे, दूध के डब्बे, जाम, डबल रोटी लेकर उसने फ्रिज भरा ताकि वो सब भी इस्तेमाल करें। अब इसे रहाइश की तलाश थी। साथ साथ वो अपना रहाइश का मसला भी हल कर रही थी। गो शर्ली ने इससे कह दिया था कि वो इतनी परेशान ना हो रहाइश के लिए, लेकिन वो परेशान थी। अगर इसे उन्होंने खंदा पेशानी से अपने साथ रखा हुआ था तो इसका मतलब ये नहीं था कि डीट बनकर मुस्तकिल ही वहाँ जम जाती और बहाने बनाती कि इसे रहाइश नहीं मिल रही। चूँकि इसे शुरू से बहुत ज़्यादा खाने की आदत थी, तो अभी वो मुकम्मल तौर पर अपनी भूख पर काबू नहीं पा सकती थी। चुन्ने मुन्ने से नाश्ते से तो इसका कुछ बनता ही नहीं था। इससे ज़्यादा तो वो शाम की चाय में उड़ा जाया करती थी। दोपहर के खाने के वक्त यूनिवर्सिटी में इसे कोई ना कोई ट्वीट मिल जाती। ट्वीट टू ट्वीट का किस्सा कुछ यूँ था कि किसी भी फ्रेंड या हाय हेलो फ्रेंड या क्लास फेलो के पास जाया जाता और इससे कहा जाता, ट्वीट मी प्लीज़, मुझे ट्वीट करो। अगर वो चाहता या अफोर्ड कर सकता तो इसे ट्वीट कर देता, यानी 1 कप चाय, कॉफ़ी या कोई भी कोल्ड ड्रिंक पिला दी जाती। दाइम ग्रुप ने इसे अपनी सारी ट्वीट्स दे दी थी। ट्वीट मांगने वाले को वो ट्वीट वापस भी करनी होती थी। अब मंजर कुछ यूँ होता कि दाइम या नवाल इससे कहते कि जो सामने हमाद बैठा है इसके पास मेरी 6 ट्वीट्स हैं, इसके पास जाओ और कहो ट्वीट मी बैक प्लीज़। वो जाती और कह देती। इसी तरह शर्ली, अज़रा और ऐसे ही दूसरे हाय हेलो दोस्त अपनी ट्वीट्स दे देते। अक्सर जिनकी 3 या 4 ट्वीट्स इकट्ठी हो चुकी होती, इनका वो बर्गर खा लेती, लेकिन बर्गर, सैंडविच या पिज़्ज़ा खाए जाने पर एक एक्स्ट्रा ट्वीट मनफी हो जाती। यानी अगर 4 ट्वीट्स हैं तो 3 का बर्गर और 1 मनफी, यानी बाकी 0। और अगर 3 ही थी तो 1 जमा हो जाती, यानी बर्गर खाने वाले खाते में 1 ट्वीट आ जाती। पहली बार तो अमरहा को काफ़ी से ज़्यादा शर्म आई। फिर इसने महसूस किया कि अमीर कबीर स्टूडेंट्स भी ऐसा कर लेते हैं, तो वो भी करने लगी। वो दाइम, नवाल, शर्ली के पास जाती, रेफरी और ट्वीट प्लीज़,
कहती। वो सोचते, इधर उधर देखते। वो सामने, हाँ वहाँ ग्राउंड में, वो जिसने सफ़ेद शर्ट पहनी है, हाँ वही, इसके पास जाओ। कागज़ पे लिख दिया जाता, ट्वीट हर बैक, इसे ट्वीट वापस कर दो। इसी कागज़ पर ट्वीट देने वाला लिख देता, बकाया दो। बाकी की दो भी वो हड़प कर जाती। इसे बड़ा मज़ा आ रहा था। इसे ट्वीट पे ट्वीट मिल रही थी। इसने दादा को सब बताया। मांगने के नित नए अंदाज। वो हंसने लगे। देने के नित नए अंदाज। दादा, क्या कमाल का जवाब दिया है तुमने। वो बहुत खुश हुए। इस दिन वो दाइम ग्रुप की एक लड़की अक्सा के पास गई और ट्वीट रेफ़र करने के लिए कहा। ये तुम्हें लाइब्रेरी में मिलेगा, वरना कहीं नहीं मिलेगा इस वक्त। बड़े बड़े कान हैं इसके। लाइब्रेरी में किसी से भी पूछ लेना, तुम्हें इसका बता दिया जाएगा। पूरी 20 ट्वीट्स हैं मेरी इसके पास। 20? अमराहा के मुंह में पानी भर आया। आराम से 4-5 बर्गर खाए जा सकते हैं, कॉफ़ी भी। आराम से 2 हफ्ते निकल जाएंगे, यानी अगले 2 हफ्तों के लिए बिल्कुल ख्वार नहीं होना पड़ेगा। वो लाइब्रेरी में आ गई और सरगोशी के अंदाज में इसका पूछा। मैं समझ नहीं पाई, कौन सी किताब चाहिए? उफ, किताब नहीं चाहिए, आलियान का पूछ रही हूँ, जिसके बड़े बड़े कान हैं। एक हल्की सी मुस्कुराहट लाइब्रेरियन के चेहरे पर नमदार होकर मादूम हो गई और उसने हाथ से इशारा करके बताया कि वो कहाँ बैठा है। वो इसके पास आई और कागज़ जिस पर अक्सा की लिखाई में ट्वीट का लिखा था, इसके आगे किया। इसने अपनी मोटी सी किताब से नज़र उठाकर इस चिट को पढ़ा, फिर जिस हाथ में चिट थाम रखी थी इसे खुफगी से घूरा। इसकी पेशानी पर पतली सी लकीर बनकर गायब हो गई। सॉरी, इस वक्त नहीं, उसने आहिस्तगी से कहा। फिर किस वक्त? बस आज नहीं, इनफैक्ट अगले हफ्ते तक नहीं। बराए मेहरबानी इससे पहले मुझे तंग न किया जाए। पर मुझे तो अभी इसी वक्त भूख लगी है। इसकी तेज़ आवाज़ पर वो भूरी आंखों वाला हैरान रह गया। पेशानी पर खुफगी से 2 लकीरें बनकर उभरी और वहीं बराजमान रहीं। ट्वीट मी बैक। अमराहा ने दोनों हाथ सीने पर बांधकर थोड़ी और ऊंची आवाज़ में कहा। यह वही था ना जो इस दिन वेलकम वीक में इस पर चिल्ला रहा था। अब वो इस पर चिल्ला सकती थी। मैं नहीं कर रहा, इसने ज़रा सख्ती से कहा। मैं क्या करूं, मुझे तो भूख लगी है। इसने इस तरफ आते हुए एक और काम किया था। इसने कागज़ पर खुद ही सैंडविच लिख दिया था। इसकी तेज़ बोरी आंखें एक लहजे के लिए स्याही माइल सी हुईं। पेशानी पर शिकनों का जाल सा बिछ गया। 19s के हीरो की तरह इसने गर्दन को हल्का सा झटका देकर इसको घूरा और फिर वो 20s के हीरो की तरह मुकम्मल नज़रअंदाज करके उठ खड़ा हुआ। मैंने कहा ना, अगले हफ्ते से पहले मेरे पास ना आना। वो लाइब्रेरी बिल्डिंग से बाहर निकला। मैं कुछ नहीं जानती। वो भी इसके साथ निकली। इसने इसके हाथ से कागज़ खींचा और तेज़ी से आगे आगे चलने लगा। वो इसके पीछे पीछे लपकी कि वो कैंटीन जा रहा है, लेकिन वो तो। ये क्या है अक्सा? इसने 2 उंगलियों में अटकाया कागज़ अक्सा के आगे किया। किस भूखी को मेरे पीछे लगा दिया है? ये क्या है? अमराहा ने इस अमरीकी नकूश के हामिल फ्रेंच गुस्से को सहम कर देखा। ये इसने क्या कह दिया? इतने धड़ल्ले से अमराहा ने आसपास देखा। उफ, यूनिवर्सिटी के सारे स्टूडेंट्स अंगूठा हिला हिला के शर्म करो कह रहे थे। पहले तो अमराहा ने आंखें मींच लीं, फिर इसने गुस्से से भड़क कर इसे देखा। अक्सा ने पढ़ा कागज़ पे सैंडविच लिखा था। ट्वीट मी बैक प्लीज़। अक्सा ने इसकी इज्जत रख ली। अगले हफ्ते तक इसने शान से कंधे उचकाए, जैसे बड़ा नुकसान करने के बाद इतालवी चुकाते हैं, बेनियाजी से भी और खूनख्वारी से भी। तुम दोनों हैंडल कर लो प्लीज़। अक्सा की समझ में नहीं आया कि एक भूखे और दूसरे कंगले को कैसे हैंडल करे, और वह ये कहकर ग्राउंड से उठकर चली गई। अगले हफ्ते से एक भी दिन पहले मेरे पास ना आना, लंबे कानों वाले ने नाक फुला के कहा और फिर से लाइब्रेरी की तरफ जाने लगा। अगले हफ्ते तक मैं भूखी मर जाऊंगी। वो फिर से इसके साथ चलने लगी। एक मेरी ही ट्वीट पे जिंदा हो गया। वो फिर से एक फ्रेंच बन गया जो गुस्से को दबाने के लिए लफ्ज़ चबाते हैं तो आंखें सर्द महरी से अंदर कर लेते हैं। इख्तलाफ अपनी जगह, लेकिन वो इसके इसी तरह खम है कि तंज झाड़ने पर इसे देखती रह गई। गुस्सा कर भी रहा था और नहीं भी, कैसी बात थी। आज तो इसी ट्वीट पे रहना है। सारे पैसे ख़त्म हो गए और नूडल्स भी। सुबह जल्दी की वजह से चाय भी नहीं पी। इस बात पर वह ज़रा रुका, अपने क्रॉस बैग को अपनी गर्दन से निकाल कर खंगालने लगा। थोड़ा वक्त लगा, लेकिन वह मतलूबा चीज़ निकाल चुका था। इसने एक चॉकलेट निकाली जो आधी खाई हुई थी। ये लो, आधी खाई चॉकलेट इसकी तरफ बढ़ाई। इससे क्या होगा? चॉकलेट देखकर अमराहा को खुशी तो ज़रूर हुई, लेकिन फ़िलहाल इसे सैंडविच ही खाना था। काफ़ी कैलोरीज हैं इसमें। बुरी आंखों वाले ने बैग को वापस गले में डाला, एक हाथ जीन्स की जेब में डाला और ऐसे खड़ा हो गया जैसे इसका फ़ोटो सेशन हो रहा हो। लॉर्ड मेयर जवानी के दिनों में यूनिवर्सिटी में चैरिटी करते हुए। फ़ोटो का कैप्शन इससे बढ़कर और क्या होता? मुझे कैलोरीज नहीं चाहिए, खाना चाहिए। तो क्या ये भूसा है? लॉर्ड मेयर ने भवें उचकाईं।
اور کچھ ایسے اچکائے کہ پیشانی پر گرے بھورے بالوں سے جا ملی۔ اور یہ چھوٹی بھی ہے، چھوٹی اور آدھی کھائی ہوئی، اور پھر میں کیوں کسی کی چیز کھاؤں؟ وہ میں اس بار سوالیہ اچکی، یعنی اتنی ایگو ہے تم میں؟ اچھا سچ میں؟ دوسری طرف سے کھا لو، آخری کنارہ پھینک دینا۔ وہ منہ بنائے کھڑی رہی۔ اس نے پھر سے بیگ کھنگالا اور ایک پیکٹ نکالا جس میں ریپر کو ایک کامن پن سے بند کیا گیا تھا تاکہ اندر کوئی موجود میوہ جات بیگ میں بکھر نہ جائے۔ پیکٹ بسکٹ کا لگتا تھا۔ یہ لو اور یہ بھی لو۔ چاکلیٹ اور بسکٹ دونوں اس کے آگے کیے۔ اس نے دونوں پیکٹ پکڑ لیے۔ ایک میں موجود چاکلیٹ اس نے دیکھ لی تھی، دوسری کی پن نکالی تو وہ بسکٹ کا چورا تھا۔ مجھے کیا سمجھ رکھا ہے، چیریٹی کر رہے ہو؟ امرہا بری طرح سے برا مان گئی، لیکن اس نے جیسے سنا ہی نہیں، اور وہ تیزی سے لائبریری کی طرف جانے لگا۔ جو دونوں پیکٹ ہاتھ میں لیے کھڑی ہے، اس کو تو آپ جانتے ہی ہیں، لیکن جو جا چکا ہے، کیا اسے جانتے ہیں؟ آلیان مارگریٹ، وہ اپنی ماں کے نام سے پہچانا جاتا ہے۔ رہائش کا مسئلہ تھوڑا سنجیدہ ہوتا جا رہا تھا۔ جو رہائش مل رہی تھی وہ مہنگی تھی، جو سستی تھی یا وہ بہت دور تھی یا لڑکوں کے ساتھ تھی، یعنی لڑکے لڑکیاں ایک ہی فلیٹ میں، سب اس کے لیے اپنی اپنی جگہ پر کوشش کر رہے تھے۔ وہ ایک دو برطانوی، پاکستانی، ہندوستانی گھرانوں میں بھی گئی، لیکن وہ رہائش بھی اس کی گنجائش سے بہت زیادہ تھی۔ وہ بہت نارمل سی ایک رہائش افورڈ کر سکتی تھی، یعنی بے حد سستی سی، جتنی زیادہ سستی ہو سکے اتنی سستی، اور یونیورسٹی کے پاس بھی۔ ایک لینڈ لیڈی ہیں تو، لیکن ایک مسئلہ ہے کہ وہاں کم ہی لوگ رہنے میں کامیاب ہو سکے ہیں۔ ان کو سمجھنا بہت مشکل ہے۔ وہاں جا کر دیکھ لو، شاید تم ان کو سمجھ سکو۔ ٹھیک ہے، وہاں بھی جا کر دیکھ لیتی ہوں۔ اس کا منہ لٹک گیا۔ ہاں، ایسے ہی منہ لٹکا لینا، اور وہ اپنا مشہور زمانہ آزمودہ فکرہ ضرور کہنا۔ منحوس ماری، مجھے تو مر جانا چاہیے۔ اس بات پر وہ نواز سے زیادہ ہنسی۔ ایک دو لڑکیاں ہیں جو وہاں گئی تھی، ایک چند دن بعد ہی واپس آ گئی، اور ایک نے چند ہفتے بعد وہ گھر چھوڑ دیا۔ وہ اسے شٹل کاک کا نام دے رہی تھی۔ نام اچھا ہے، شٹل کاک۔ کہانی آتی ہے تمہیں؟ ہاں، ایک دو آتی ہیں۔ گڈ۔ سنا ہے وہ ہر رات کہانی ضرور سنتی ہیں۔ اچھا، صرف کہانی؟ مطلب کرایہ نہیں لیں گی؟ ہاں ہاں، کرایہ تو ضرور لیں گی، ساتھ میں کہانی بھی۔ ٹھیک ہے، میں 2-4 کہانیاں یاد کر کے جاتی ہوں۔ شٹل کاک کا پتہ لے کر وہ چھٹی والے دن شام کو آ گئی۔ یہ ایک 2 منزلہ برطانوی طرز تعمیر کا کافی بڑا گھر تھا۔ گھر کے آگے سبزے کا بڑا قطعہ تھا جس میں مختلف اقسام کے پودے اور پھول لگے تھے۔ ساری عمارت سفید رنگی تھی اور وائٹ ہاؤس کا چھوٹا سا منا سا نمونہ لگ رہی تھی۔ امرہا کو شٹل کاک کا بیرونی نظارہ بہت پسند آیا، لیکن بہت ہی زیادہ پسند آیا۔ اگر اسے یہاں رکھ لیا جائے تو وہ کافی شاندار قسم کی رہائش گاہ ثابت ہونے والی تھی۔ بیل دی اور کافی دیر تک دیتی رہی، کھڑکیوں سے بھی جھانکتی رہی، دروازہ بھی بجایا، لیکن کوئی بات نہیں بنی۔ وہ دروازے کے پاس سیڑھی پر بیٹھ گئی کہ شاید مالکن بازار گئی ہوں۔ کوئی 20 منٹ بعد دروازہ کھلا۔ وہ جلدی سے اٹھ کے دروازے تک آئی۔ مجھے کہانی آتی ہے، جھٹ سے کہا۔ سامنے والی کی ہنسی کا فوارہ نکلا۔ وہ ہلکے گلابی رنگ کی ساڑی میں تھی، لمبی پتلی سانولی سی، کالے سیاہ بالوں کی چوٹی بنائے ہوئے اور انہیں کندھے پر گرائے ہوئے۔ مجھے کمرہ چاہیے، اندر آ جاؤ۔ وہ ہنستی ہوئی اندر کی طرف بڑھی۔ امرہا بھی اس کے پیچھے چلنے لگی۔ بعد ازاں امرہا کو معلوم ہوا کہ وہ لینڈ لیڈی کو شام کی چائے پلا رہی تھی۔ پھر ان کا منہ دھلایا، کپڑے تبدیل کروائے، بیل دینے والا، دروازہ پیٹنے والا جائے بھاڑ میں، ہم کیا کریں۔ لینڈ لیڈی کے نشست گاہ میں ٹھنڈے آتش دان کے پاس بیٹھی باب جبریل کا انگلش ترجمہ پڑھ رہی تھی۔ اس کی سانس اٹکنے لگی۔ یعنی شاعری بھی سنانی پڑے گی، وہ بھی ایسی اعلیٰ پائے کی، یعنی یہاں بھی اس کا کام بننے والا نہیں تھا۔ بہت دیر اس کا انٹرویو ہوتا رہا۔ وہ بہت صبر سے اور اپنی طرف سے چالاکی سے سارے سوالات کے جوابات دیتی رہی۔ کھانا پکا لیتی ہو؟ کیا کیا پکا لیتی ہو؟ چاول، روٹی، اور تنور ہو تو نان بھی لگا لیتی ہوں۔ اس نے اس چیز کا نام لیا جو برطانیہ میں میسر ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ تنور، بیسن کی روٹی، آلو، گوبھی، قیمے کے پراٹھے، مولی کے بھی۔ نان پہ بیسن لگا کر اسے تل بھی لیتی ہوں، بہت مزے کا بنتا ہے۔ آلو کے پکوڑے، بینگن، پالک، چکن کے، مچھلی کے بھی بنا لیتی ہوں۔ لینڈ لیڈی اپنے بچوں کے سے چھوٹے چھوٹے ہاتھ ٹھوڑی تلے رکھے اسے دیکھتی رہی۔ ہو چکا تمہارا؟ اب بتاؤ، کھانا پکا لیتی ہو؟ اس کا منہ لٹک گیا۔ اس کی چالاکی کسی کام نہ آئی۔ دادی ٹھیک کہا کرتی تھی کہ انسان کو زندگی میں سب کام آنے چاہیے، نامعلوم زندگی کہاں لے جائے اور کون سا سیکھا کام آ جائے۔ گوشت کا سالن اور چاول، بس روٹی بھی۔ سادنا، یہ پراٹھوں کی اتنی ورائٹی کام کی ہے؟ جی، ہفتے میں 2 بار یہ ہو جائے گا۔ باقی گوشت کا سالن اور چاول۔ میڈم سادنا اسی کے ساتھ صوفے پہ ذرا کنارے پر بیٹھی تھی، سویٹر بن رہی تھی۔ سودا سلف بھی لانا ہوگا۔ جی میں لے آؤں گی، سنڈے کے سنڈے۔ سنڈے ونڈے ہم نہیں جانتے، جب سادنا کہے گی لانا ہوگا۔
تازہ سبزی آتی ہے روز، حلال گوشت آتا ہے، بولو ہاں یا نہ؟ ہاں جی ہاں، گڈ۔ اچھا اب بولو کہانی آتی ہے کوئی؟ جی آتی ہیں 2۔ گڈ، کون کون سی سناؤ ذرا۔ ایک کوا تھا، بہت پیاسا تھا، ادھر اڑا ادھر اڑا۔ دوسری خرگوش اور کچھوے والی۔ سادنا تیزی سے سلائیاں چلانے لگی تاکہ اس کی ہنسی کم سے کم اس کے منہ سے نکلے۔ لینڈ لیڈی البتہ ہونٹ پیچے بیٹھی رہی۔ بی بی یہاں رہنا ہے یا نہیں؟ رہنا ہے تو کہانیاں بتلو، میں اچھی اچھی کتابیں لے لوں گی، آپ کو پڑھ کر سناؤں گی۔ گڈ، کرایہ پہلے بتا دیں پلیز۔ پہلے شرائط سن لو، تم سے پہلے 3 لڑکیاں جا چکی ہیں، تم چوتھی آئی ہو۔ سادنا یہاں 2 سالوں سے رہ رہی ہے۔ اس نے سہم کر سادنا نامی لڑکی کو دیکھا۔ ہائے میری عمر بھی اتنی لگتی ہے کیا؟ سادنا سے پہلے یہاں 6 لڑکے رہ کر گئے ہیں، اچھے لڑکے تھے، سارا کام کر دیتے تھے، میں تو اب بھی لڑکوں کے حق میں ہی تھی، پر اب سادنا کی وجہ سے لڑکیاں ہی رکھتی ہوں۔ سارے گھر کی صفائی کرنی ہوگی اور صبح ہی کر کے جانی ہوگی، باقی کے کمرے بند ہیں اور جتنا بھی گھر استعمال ہو رہا ہے وہ تمہیں صاف کرنا ہوگا، کھانا بنانا ہوگا، ہفتے میں 2 دن پودوں کی کانٹ چھانٹ اور کھڑکیوں کی صفائی، ایک ہفتہ تم میرے کپڑے لانڈری کرو گی اور استری بھی، ایک ہفتہ سادنا کرے گی۔ جتنی زیادہ لڑکیاں یہاں رہنے کے لیے آ جائیں گی اتنا ہی کام کم ہو جائے گا۔ میرے کمرے کا جو سینٹرل کارپٹ ہے اسے دھوپ کے دنوں میں تمہیں دھوپ لگوانی ہوگی۔ پاکستان میں اپنے گھر کا نمبر تمہیں مجھے دینا ہوگا، کیونکہ اگر میں نے تمہیں ٹریک سے اترتے ہوئے دیکھا، یعنی اگر تم نے کوئی غلط حرکت دیکھی تو فوراً میں تمہارے گھر والوں کو بتاؤں گی۔ تم ایک مسلمان لڑکی ہو، اس لیے میں تمہارے پاس کوئی ایسی ویسی چیز نہ دیکھوں، ورنہ میں تمہیں فوراً یہاں سے نکال دوں گی۔ اسی وقت چاہے باہر برف باری ہو رہی ہو اور تم نمونیا کا شکار ہو، تمہارے ہر طرح کے دوست یہاں آ سکتے ہیں، لیکن اگر میں نے ان دوستوں میں خرابی دیکھی تو بھی تمہیں یہ جگہ چھوڑنی ہوگی، بے شک تمہیں پورے انگلینڈ میں کہیں جگہ نہ ملے۔ اگر میں سوتی ہوں تو چٹکی کی آواز سے بھی اٹھ جاتی ہوں، اس لیے جب میں سوؤں تو تم ایسی ہو جانا جیسے گونگی ہو۔ لینڈ لیڈی بولتی رہیں۔ وہ جس صوفے پہ بیٹھی تھی اسی پر اونگنے لگی۔ کوئی 3 گھنٹے بعد اس کی آنکھ کھلی تو وہ اسی صوفے پہ آڑی ترچھی پڑی سو رہی تھی۔ اس کی نظر چھت پہ لگے بڑے سے فانوس پہ گئی جو روشن تھا، لیکن اس کی نیند سے بھری آنکھیں اس فانوس میں سے مختلف رنگ نکلتے دیکھ رہی تھیں۔ وہ رنگ اڑ رہے تھے۔ کیا مجھے کسی ڈان نے اغوا کر لیا ہے؟ چھت اور قد آدم کھڑکی کی قد آدم پردوں کو گھورتے اس نے سوچا۔ میں یہاں ہوں۔ کہاں ہوں میں؟ وہ ایک دم سے اٹھ کر بیٹھی۔ سادنا لینڈ لیڈی کی راکنگ چیئر کے پاس صوفے پہ بیٹھی کہانی سنا رہی تھی۔ اسے لگا وہ صرف 5 منٹ ہی سوئی ہے۔ اور کیا کہہ رہی تھی آپ؟ وہ آنکھیں ملنے لگی۔ تم ایسے ہی ہر جگہ لملیٹ ہو جاتی ہو لڑکی، لینڈ لیڈی ہنس کر بولی۔ امرہا لفظ لملیٹ پر حیران ہوئی۔ خالص دیسی لفظ تھا، یقیناً کوئی پاکستانی سکھا کر گیا تھا انہیں۔ نہیں جی، بس آج تھکی ہوئی تھی تو۔ جاؤ کھانا کھا لو، کچن میں رکھا ہے۔ کھانا؟ جیسے صدیوں بعد یہ لفظ سنا تھا۔ وہ جلدی سے کچن میں گئی اور سارے ویجیٹیبل رائس اور چکن سوپ ہڑپ کر گئی۔ کافی بنائی اور مگ لے کر آ گئی۔ لینڈ لیڈی سے دیکھتی ہی رہ گئی۔ کافی کس سے پوچھ کر بنائی تم نے؟ اوہ، پھر غلطی کر دی اس نے۔ وہ خاموش کھڑی دونوں خواتین کو دیکھتی رہی اور منہ لٹکا لیا۔ شکل پر بیچارگی لے آئی۔ بیٹھ کر پی لو۔ لینڈ لیڈی کے اعصاب کچھ ڈھیلے ہوئے۔ وہ بیٹھ کر پینے لگی۔ برا نہ ماننا پر تم ایشیا والے بہت تنگ کرتے ہو۔ ایک لمبا وقت تمہیں بنیادی اخلاقیات سکھانے میں لگ جاتا ہے اور تم لوگ کھاتے بھی بہت ہو۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، پر تھوڑا اپنی عادات پر قابو پاؤ، انہیں درست کرو۔ امرہا خاموشی سے کافی پیتی رہی۔ تم جا کر سو جاؤ سادنا، اور تم امرہا مجھے میرے کمرے میں لے چلو۔ وہ انہیں کمرے تک لے آئی۔ وہ ایک ٹانگ سے معذور تھی، دائیں ٹانگ فالج زدہ تھی، دایاں ہاتھ بھی مشکل سے حرکت کرتا تھا، لیکن ٹانگ کی طرح مفلوج نہیں تھا۔ انہیں ان کے بیڈ پر لٹایا۔ میرے بال بھی اتار دو۔ بال؟ امرہا کو لگا ان کے دماغ کے ساتھ بھی کچھ مسئلہ ہے۔ ہاں بھائی آؤ تو وہ قریب ہوئی اور بالوں پر ہاتھ رکھ کر کھینچا اور وگ اس کے ہاتھ میں آ گئی اور اندر سے بمشکل 1/2 انچ لمبے بال نکلے۔ پھر وہ سوئچ بورڈ کی طرف آئی۔ اگر اس نے ٹھیک سے گنے تو وہاں کم سے کم 25 سے زیادہ بٹن تھے۔ نائٹ بلب کا شیڈ پسند کرنے میں انہوں نے کافی زیادہ وقت لیا۔ پھر ہلکے سرمئی کو انہوں نے اتوار کی رات کے لیے پسند کیا اور اسے جانے کے لیے کہا۔ تم ساتھ والے کمرے میں سو جاؤ، صبح اپنا سامان لے آنا۔ خوشی سے اس کی چیخ نکل گئی، کیونکہ 3 وقت کے کھانے کے ساتھ یہ جگہ اسے بہت ہی سستی پڑ رہی تھی۔ اور ہاں، دوبارہ کچن میں نہ جانا۔ لیکن وہ پہلے کچن میں گئی، 1 کپ اور کافی بنائی اور 1 کپ کافی کی قیمت کچن کاؤنٹر پر رکھ دی اور کمرے میں آ کر سو گئی۔ درمیان میں اس کی آنکھ کھلی تو اسے اپنی غلطی کا شدید احساس ہوا۔ اس نے فوراً شرلی کو فون کیا۔ میں پولیس کو کال کرنے ہی جا رہی تھی، تم نے ہمیں پریشان کر دیا۔ وہ ابھی اتنے ذمہ دار نہیں ہوئی تھی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔
اگلے حصے کے ساتھ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور شیئر بھی ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔